हुकूमत आम तौर पे जो हुकूमतें दुनिया में काम कर रही हैं और हमारी हुकूमत भी पाकिस्तान में इसी तरह से है, इसके 3 टीयर्स हैं। एक फेडरल गवर्नमेंट है, फिर प्रोविंसेस हैं और फिर उसके बाद लोकल गवर्नमेंट है। फेडरल गवर्नमेंट माशाल्लाह अपना काम कर रही है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी अपना काम कर रही हैं, लेकिन असल हुकूमत जिसने आपकी खिदमत करनी होती है, जिसने आपके स्कूल कॉलेज चलाने हैं, जिसने अपनी सड़कें बनानी हैं, आपके डिस्ट्रिक्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, आपके गली मोहल्ले की सफाई रखनी है, वो खिदमत करने वाली गवर्नमेंट है। अनफॉर्चुनेटली वो पाकिस्तान में कभी भी स्टेबल नहीं रही। हमने अपने इलाकों को एक जैसी तरक्की नहीं दी। अगर हम पिछले 79 ईयर्स में देखें, हमने सिर्फ 5 कैपिटल सिटीज़ को डेवलप किया है, एक इस्लामाबाद और 4 प्रोविंशियल कैपिटल्स। दुनिया के 172 कंट्रीज़ ऐसे हैं जो बलूचिस्तान के रकबे से छोटे हैं। हुकूमत के 3 सतून हैं, विफाक, सूबे और लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट ने आवाम की खिदमत करना होती है। बदकिस्मती से लोकल गवर्नमेंट को कभी मुस्तहकम नहीं रहने दिया गया। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का एबटाबाद इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज में खसूसी सेशन से खिताब। बोले, हमने अपने इलाकों को एक जैसी तरक्की नहीं दी, हमने वक्त गुजरने के साथ अपने सूबों को छोटा नहीं किया। दुनिया में 172 ममालिक बलूचिस्तान से छोटे हैं। क्यों हमारे ख्याल में ये सूबे काम नहीं कर रहे? पाकिस्तान जब बना और 1951 में हमारी पहली सेंसस हुए, तो उस वक्त पाकिस्तान की पॉपुलेशन 3 करोड़ 30 लाख थी टोटल, 33.7 मिलियन टू बी वेरी एग्जैक्ट। आज पाकिस्तान की पॉपुलेशन 25 करोड़ तक पहुंच गई है। जब एक शहर को हम तरक्की देते हैं तो वो शहर भी तरक्की नहीं करता, बिकॉज़ उसके अंदर इतनी ज़्यादा माइग्रेशन होती है। अगर मैं लाहौर की बात करूं, जिसे मैंने बहुत करीब से देखा, तो हर साल लाहौर में स्लम्स बढ़ते हैं। दुनिया में सिर्फ 12 ऐसे मुल्क हैं जो पंजाब से बड़े हैं। सिंध में आप देखें तो 31 कंट्रीज़ हैं दुनिया में आउट ऑफ ऑलमोस्ट 200 जो सिंध से बड़े हैं। सूबे छोटे हो जाएं तो सब तरक्की करेंगे। आज मुल्क की आबादी 25 करोड़ के करीब पहुंच चुकी है। इंडोनेशिया की आबादी 27 करोड़ और 34 सूबे हैं। ब्राज़ील 20 करोड़ आबादी का मुल्क और उसके 36 सूबे हैं। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का खसूसी सेशन से खिताब। कहा, दुनिया में सिर्फ 12 ममालिक पंजाब से बड़े हैं। दुनिया में सिर्फ 31 ममालिक की आबादी सिंध से ज़्यादा है। हम कह रहे हैं कि हर डिवीजन को सूबा बना दें। हम चाहते हैं मिडिल क्लास से लीडरशिप आए। बड़े ममालिक ने आवाम की खिदमत के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को छोटा किया। ज़्यादा सूबे बनने से अखराजात में कमी आएगी। लोकल गवर्नमेंट ने आवाम की हकीकी खिदमत की है। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का खिताब में कहना था, पंजाब के दीगर शहरों में लाहौर जैसी तरक्की नज़र नहीं आती। खैबर पख्तूनख्वा के दीगर शहरों में पेशावर जैसी तरक्की नहीं हुई। कराची से बाहर निकलें तो पूरा सिंध कच्ची आबादी का मंजर पेश करेगा। जब तक इंडिविजुअल फ़र्द चेंज नहीं होगा, हमारा मुआशरा चेंज नहीं होगा। असल कामयाबी के लिए हमें एक ऐसे हीरो को चुनना होगा जिसकी ज़िंदगी का हर फेज़ एक नमूना हो, चाहे वो पर्सनल लाइफ में कामयाबी हो, चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ में कामयाबी हो, चाहे वो सोसाइटल लाइफ में कामयाबी हो, चाहे वो स्पिरिचुअल लाइफ में कामयाबी हो। तो अगर आप तारीख़ पे नज़र दौड़ाएं तो मैं नहीं कहता, फॉरेन ऑथर्स कहते हैं, बड़े बड़े हिस्टोरियन कहते हैं कि तारीख़ में जो सबसे बड़े लीडर गुज़रे हैं वो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुज़रे। मियां आमिर साहब को लोग PBA के चेयरमैन के तौर पे जानते हैं, लेकिन मैं उन्हें एक सच्चे मुसलमान, मुहिब्ब वतन पाकिस्तानी और एक ग्रेट लीडर के तौर पे जानता हूँ। आज 6.5 लाख स्टूडेंट्स को हर साल तालीम की रोशनी से मुनव्वर कर रहे हैं। 450 कॉलेजेस ये खिदमात अंजाम दे रहे हैं और 4 यूनिवर्सिटीज़ का तोहफ़ा मियाँ साहब ने दिया है। हम ऐसा ख्वाब देख रहे हैं जिससे पाकिस्तान खुशहाल होगा। हमें सोचना होगा 100 साल बाद पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा।
ہمارا مقصد اپنے کل کو بہتر بنانا ہے. ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنا ہوگا. چیئرمین ایپسیپ چودھری عبد الرحمان کا خصوصی سیشن سے خطاب. بولے انفرادی تبدیلی کے بغیر معاشرہ تبدیل نہیں ہوگا. ہمیں ڈاکٹر یا انجینئر بننے سے پہلے اچھا انسان بننا ہے. میاں عامر محمود نے 4 یونیورسٹیز 450 کالجز پاکستان کو دیے. میں صوبائی خود مختاری کا بہت بڑا ایڈوکیٹ ہوں. میں چاہتا ہوں مور امپاورمنٹ، ڈیوالوڈ امپاورمنٹ. میری جتنی اسٹرگل ہے وہ عام آدمی تک فائنینشیل پولیٹیکل امپاورمنٹ کی. جتنی گراس روٹ تک یہ امپاورمنٹ جائے گی اتنی بہتری آتی جائے گی. میں مرکزیت کے اس ماڈل پہ ناقد ہوں، مرکزیت کے ماڈل کا، کہ آپ اختیارات کو ایک جگہ پہ مجتمع کر لیں، ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر لیں. اور میں یہ پوچھنے میں بھی حق بجانے وہ ہوں کہ 1500 لوگ، 1500 پبلک آفیسز 25 کروڑ لوگوں کا نظم چلا سکتے ہیں؟ نہیں چلا سکتے. آپ کو زیادہ چاہیے. آپ کو اس پبلک سروس کے لیے اس کو گراس روٹ لیول تک بھیجنا پڑے گا. ان کو مالی اختیارات دینے پڑیں گے، ان کو سیاسی اختیارات دینے پڑیں گے. صوبائی خود مختاری کا حامی ہوں. نچلی سطح تک بہتری آئے گی تو معاملات بہتر ہونا شروع ہوں گے. 1500 پبلک آفیسر 25 کروڑ لوگوں کا نظام نہیں چلا سکتے، بلکہ زیادہ لوگ چاہیے. اسپیکر ملک احمد خان کا تقریب سے خطاب. بولے پچھلے NFC ایوارڈ پر سب کا اتفاق تھا، اب اس کو چھیڑنے سے مشکلات ہو سکتی ہیں. اگر وفاق کو فائنینس کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے فارمولا بنانا چاہیے. مقامی حکومتوں کو آئینی تحفظ ملنا چاہیے. مریم نواز نے خدمت اور سیاست کے پیمانے تبدیل کر دیے. پنجاب حکومت کی مقبولیت کی بڑی وجہ بھی یہی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا تھا. پنجاب میں پہلی مرتبہ مریم نواز نے ایئر ایمبولینس کی سروس متعارف کروائی. پنجاب ایئر کمپنی کی بھی منظوری دے دی. سیلاب متاثرین میں 100 ارب روپے کی تقسیم کا سلسلہ بھی جاری ہے. کسان کارڈ کے دوسرے فیز میں کسانوں کو 100 ارب تقسیم ہو چکے. ستائیسویں آئینی ترمیم کا معاملہ. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد نون لیگ بھی متحرک. وزیر اعظم شہباز شریف کل سے لاہور میں ڈیرے لگائیں گے. وزیر اعظم لاہور میں سیاسی اور قانونی ٹیم سے ملاقات کریں گے. آئندہ ہفتے 57ویں ترمیم کو سینٹ اور قومی اسمبلی سے پاس کروانے کی حکمت عملی کو فائنل کیا جائے گا. پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ میں PBDC کا تیسرا اجلاس الیکٹرک وہیکل ایکو سسٹم اور جویلری پروسیسنگ منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا. اجلاس میں ترجیحی منصوبوں کی پری فیزیبلٹی رپورٹس جلد مکمل کروانے کا فیصلہ. بینکوں اور مالیاتی اداروں کو منصوبوں کی تفصیلات فراہم کی جائیں گی. چیئرمین PBIT کی متعلقہ اداروں کو منصوبہ بندی تیز کرنے کی ہدایت. برکی روڈ سے GOR1 تک نئی سڑک تعمیر کرنے کا منصوبہ. فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث منصوبے پر عملی کام شروع نہ ہو سکا. 22 کلومیٹر طویل سڑک کے منصوبے کی لاگت 2 ارب 24 کروڑ 1 لاکھ روپے مقرر. منصوبہ رواں مالی سال کے بجٹ میں شامل کیا گیا مگر فنڈز کا اجرا نہیں ہوا. سڑک کی تعمیر 4 ماہ کے عرصے میں مکمل کی جانی تھی.